बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शेर इक़्तिदार से आपको बड़ी खबर देते चलें कि अब से कुछ देर पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक खौफनाक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जिसके अंदर बैरिस्टर गौहर ने इंकशाफ किया है कि पिछले 20 दिनों से इमरान खान के ऊपर हर तरह का जुल्म ढाया गया है, उनके साथ नारवा सलूक किया गया है। इमरान खान को एक छोटे सेल में बंद कर दिया गया है, 5 दिन तक बिजली बंद कर दी गई, इमरान खान को गर्मी में रखा गया है, इमरान खान तक जो है टीवी, अखबार और एक्सरसाइज की सहूलत ख़त्म कर दी गई है। मकसद इमरान खान को झुकाना है, मकसद इमरान खान को डराना है। मगर आज इमरान खान ने बैरिस्टर गौहर और तहरीक इंसाफ के लोगों को, रहनुमाओं को पैगाम दिया है कि कौम को बता दें कि आपका लीडर झुकने वाला नहीं है, आपका लीडर डील करने वाला नहीं है। इमरान खान ने जेल से पैगाम दिया है कि मुझे 100 साल तक भी जेल में रख दें, मगर मैं फिर भी झुकूंगा नहीं, मैं फिर भी बिकूंगा नहीं। तो ये सूरत हाल है कि एक साबिक वज़ीर आज़म, हर दिल अजीज़ लीडर, पूरे मुल्क के यानी 25 करोड़ अवाम के लीडर, चारों सूबों के लीडर के साथ जो सलूक किया जा रहा है, वो कैदी भी नहीं है, हवालाती हैं, मुल्ज़िम है। और उनके साथ जो सलूक ये हुकूमत कर रही है, जिस तरह के हथकंडे इस्तेमाल कर रही है, ये नाकाबिले बर्दाश्त हैं और इसकी जितनी मज़म्मत की जाए कम है। एक तरफ हुकूमत कह रही है कि मुल्क के अंदर इंतशार ना हो, मुल्क के अंदर इस्तेकाम आए, मुल्क के अंदर जो है जो मामलात हैं मुआशी तौर पे ये मुल्क मुस्तहकम हो। मगर जो हुकूमत के हथकंडे हैं, जो हुकूमत ये जिस तरह की चीज़ें कर रही है, ये जिस तरह की इंतकामी इनकी सोच है, ये जिस तरह नफ़रत में अंधे हुए हैं, क्या इससे मुल्क आगे बढ़ सकता है? क्या आप एक मुल्क के पूरी कौम 24 करोड़ 25 करोड़ अवाम के लीडर के साथ जो सलूक कर रहे हैं, मकबूल तरीन लीडर है, मुल्क की सबसे बड़ी जमात के लीडर के साथ जो कुछ आप कर रहे हैं, इससे तो कभी भी मामला ठीक नहीं होंगे। और दूसरी तरफ नून लीग में बगावत हो गई है। इतलात आ रही हैं, ख़बरें आ रही हैं कि आज जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान की तरफ से अशाइया दिया गया था अपने अरकान असम्बली को, अपनी जमात को, उसमें 25 अरकान ने शमूलियत नहीं की है, जिसमें बताया जा रहा है कि 20 अरकान ऐसे हैं जिन्होंने इस आइनी तरमीम, जो एक यरगमाली तरमीम है, बच्चों, बेटियों को, माँओं बहनों को उठाकर अगवा करके जो ये तरामीम की जा रही हैं, इसमें वोट देने से इनकार कर दिया है। और हुकूमत इसीलिए खौफज़दा है, परेशान है, क्योंकि उनके अपने अराकीन जो हैं उन्होंने बगावत कर दी है। और उसके साथ साथ मौलाना फजल रहमान साहब वो इस वक्त डटे हुए हैं, खड़े हुए हैं। उनकी ही वजह से आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इमरान खान साहब से मुलाकात हुई है। इमरान खान साहब ने उनको 45 मिनट तक ये मुलाकात रही। इस मुलाकात के अंदर इमरान खान साहब ने वाज़े तौर पर कहा है कि हम इस आइनी तरामीम का हिस्सा नहीं होंगे। इमरान खान साहब ने मज़ीद टाइम मांगा है कि हम इसमें मज़ीद मुशावरत करते हैं। और तहरीक इंसाफ, उमर अयूब साहब, बैरिस्टर गौहर और जो है अली अमीन गंडापुर और पंजाब असम्बली से मलिक अहमद बुच्छड़, ये तमाम मेरे पास आएँ, मुझसे मुलाकात करें, इन आइनी तरामीम के हवाले से डिस्कशन की जाए और उसके बाद ही मैं कोई फ़ैसला सुनाऊँगा। फ़िलहाल तक इमरान खान ने इन आइनी तरामीम को रद्दी की टोकरी में डाल दिया है, रिजेक्ट कर दिया है। और ऐसे लग रहा है कि हुकूमत का जो प्लान है वो अब पूरा होता दिखाई नहीं दे रहा। बिलावल भुट्टो साहब वो चीख रहे हैं, वो जिस तरह सहूलतकारी दिखा रहे हैं। और अब से कुछ देर पहले इसहाक डार, मोहसिन नकवी, मौलाना फजल रहमान साहब के घर पहुँचे हैं, उनकी मुलाकात हो रही है। और अब से कुछ देर बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वफद भी वहाँ पर जाएगा, मौलाना फजल रहमान साहब को आज की होने वाली मुलाकात से आगाह करेगा और उसके बाद अपोजिशन जो है अपना लाहेअमल बनाएगी। और कुछ इतलात ये भी आ रही हैं कि मौलाना फजल रहमान साहब इस वक्त विकेट के दोनों तरफ खेल रहे हैं। उन्होंने एक प्लान बनाया, एक मंसूबा बनाया है। उन्होंने अपने ही अरकान को
باغی کر دیا، ایک فارورڈ بلاک بنا دیا ہے۔ وہ مولانا صاحب کے اشاروں کے اوپر حکومت کو ووٹ دیں گے، اور مولانا صاحب ایک طرح سے یہ تاثر بھی پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ مولانا صاحب جو ہے وہ ان آئینی ترامیم کے حق میں نہیں ہے۔ ایک طرف یہ چیزیں بھی چل رہی ہیں، اب دیکھتے ہیں کہ اس میں کتنی صداقت ہے۔ آیا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب واقعی دھوکہ دے رہے ہیں، واقعی جو ہے وہ دو نمبری کر رہے ہیں، یا پھر وہ حقیقی معنوں میں ڈٹے ہوئے ہیں، کھڑے ہوئے ہیں، یہ تو وقت بتائے گا۔ مگر اس وقت سب سے اہم بات یہ ہے کہ جو سلوک عمران خان کے ساتھ کیا جا رہا ہے، جو انتقام عمران خان کے ساتھ لیا جا رہا ہے، یہ حکومت شاید بھول گئی ہے کہ عمران خان کے ناقدین بھی یہ کہتے ہیں کہ عمران خان کو ڈرایا نہیں جا سکتا۔ عمران خان کو آپ چاہے جتنی اذیتیں دے دیں، وہ آپ کو پھر بھی سرپرائز دے گا، وہ پھر بھی آپ کو شکست دے دے گا، اور عمران خان یہی کر رہے ہیں۔ پچھلے 5 دنوں سے ان کے سیل کی بجلی بند ہے، وہ گرمی میں ان کی اخبار تک ان کو ایکسس نہیں دی جا رہی، ٹی وی وہ بھی بند کر دیے، ایک چھوٹے سیل میں ان کو رکھا گیا ہے۔ مقصد کیا ہے؟ مقصد یہ ہے کہ عمران خان ڈر جائے، عمران خان جھک جائے، عمران خان ڈیل پر راضی ہو جائے، عمران خان جو ہے وہ نواز شریف کی طرح سودے بازی کر کے ملک سے باہر چلے جائیں۔ مگر عمران خان نے آج اپنی پارٹی کو کہا ہے کہ آپ پوری قوم کو بتا دیں کہ آپ کا لیڈر جھکنے والا نہیں ہے، آپ کا لیڈر بکنے والا نہیں ہے۔ تو ایک تو یہ صورتحال ہے، اور دوسری طرف جو آئینی ترامیم کے حوالے سے آج اختر مینگل صاحب نے پریس کانفرنس کی، اس پریس کانفرنس کے بعد بلوچستان کے جو مختلف شہر ہیں وہاں پر احتجاج ہونا شروع ہو گیا ہے، سڑکیں بند ہونا شروع ہو گئی ہیں، اور وہاں کے لوگوں کا یہ مطالبہ ہے کہ جب تک ان کے ارکان جن کو اغوا کیا گیا ہے، جن کو گن پوائنٹ کے اوپر محصور کیا گیا ہے، جب تک ان کو بازیاب نہیں کرا لیا جاتا، جب تک ان کو چھوڑا نہیں جاتا، تب تک یہ احتجاج جاری رہے گا۔ اور اختر مینگل صاحب نے کہا ہے کہ یہ جو یرغمالی ترمیم ہے، جس میں بچوں، بہنوں، ماؤں، بیٹیوں کی جو آوازیں ہیں، سسکیاں ہیں، اس میں ہم ووٹ نہیں دیں گے، ہم اس گناہ میں شامل نہیں ہوں گے۔ تو اختر مینگل صاحب بھی ڈٹے ہوئے ہیں، ان کے 2 سینیٹرز ہیں، اور انہوں نے خود تو استعفیٰ دے دیا ہے، ان کا 1 ووٹ تھا قومی اسمبلی میں۔ تو یہ صورتحال ہے، اور مولانا فضل الرحمان صاحب ابھی تک تو ڈٹے ہوئے ہیں، ابھی تک کھڑے ہوئے ہیں۔ ان کی پارٹی میں حالانکہ فارورڈ بلاک بن چکا ہے، ان کے کچھ سینیٹرز باغی ہو چکے ہیں، اور پس پردہ جو اطلاعات آ رہی ہیں، خبریں آ رہی ہیں کہ جی مولانا فضل الرحمان صاحب نے یہ انہی کی عشری بات پر، انہی کے منصوبے کے تحت یہ سب کچھ ہو رہا ہے، اور مولانا فضل الرحمان صاحب تحریک انصاف کو بھی خوش رکھ رہے ہیں، اپنی جو ان کی مقبولیت ہے اس کو بھی وہ بڑھا رہے ہیں، عوام کو بھی وہ جو ہے یہ کہہ رہے ہیں کہ جی میں ڈٹا ہوا ہوں، میں کھڑا ہوا ہوں، مگر جو اندر کھاتے ہیں وہ کوئی گیم ڈال رہے ہیں۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ جب یہ آئینی ترامیم جب پیش کی جائیں گی، ابھی تک نہ سینٹ میں نہ قومی اسمبلی میں جو ایجنڈا ہے اس میں یہ آئینی ترامیم شامل نہیں ہے، ابھی تک جو اصل بل ہے وہ کسی کے سامنے نہیں آیا، وہ ابھی تک کسی کو بھی نہیں دکھایا گیا۔ تو یہ پوری صورتحال ہے۔ نون لیگ کی بھی خوفناک صورتحال ہے، جس طرح میں نے آپ کو بتایا ہے کہ 20 ارکان نے بغاوت کر دی ہے، انہوں نے اس آئینی ترامیم میں حصہ ڈالنے سے انکار کر دیا ہے۔ تو یہ پوری صورتحال ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے، اور انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔